गवर्नर साहब कह रहे हैं मैं तो हर चीज कर रहा हूं। गवर्नर साहब सुनिए, 2 साल से मैं आपके डायरेक्टर को कह रहा हूं कि इनको भेजो। यहां 30% उड़ी में स्कूलों में हेडमास्टर नहीं है। क्या आप पढ़ाई नहीं देना चाहते हो इन लोगों को? जो फौज और पुलिस की स्पेशल भर्तियां होती थी वो भी तो इन लोगों के लिए बंद होगी। कोई ये कुर्बानी नहीं देखता कि उड़ी ने कुर्बानी कितनी दी। अल्लाह की तरफ से भी 2005 में भी एक ऐसा जलजला आया जिसने तबाही मचाई। अभी तक कुछ जगहों पे अस्पताल पड़े हुए हैं ऐसे ही। मुझे कल ही सुन रहा था मैं, एक नज़दीक में पुल है, यहाँ ही नामला में एक पुल है जो 2 साइड बने हुए हैं लेकिन पुल लॉन्च नहीं हुआ है। इसी तरह से बिजली, यहाँ उड़ी में बिजली पैदा होती है और उड़ी बिजली से महरूम। तो मैं उन सियासतदानों से कहता हूं जो यहां से इलेक्शन लड़ते रहे और मिनिस्टर बनते रहे, उन्होंने उड़ी के लिए क्यों बिजली में कुछ नहीं किया? उनको कौन सी चीज रोकती थी कि वो कहते कि साहब पहले उड़ी के लिए 10 मेगावाट बिजली मखसूस रखी जाएगी? ये तो उड़ी का में ही बने थे ना। मजदूरी तो उड़ी वालों से ले ली। अगर आज भी मैं कपड़े निकलवाऊंगा शायद सबके जिस्म पे जख्म अभी भी मौजूद होंगे, लेकिन बिजली से महरूम है। शर्म की बात है, शेम ऑन देम कि उन लोगों ने कम से कम ये नहीं सोचा कि हम कुछ तो रिजर्व करवाएं उड़ी के लिए। यहाँ अगर ये पावर हाउस हैं पहले इनके लिए रिजर्व करवाएं। उड़ी वाले ईमानदार थे, ये फीस तो दे ही देते हैं, आज भी देते हैं, उस वक्त भी देते अगर 24 घंटे बिजली देते। यहाँ तो 2.5% जो इनको खर्च करना था NHPC वालों को, इन सियासतदानों ने तो मिलके वो भी नहीं आप पे खर्चा होने दिया। अगर मैं गलत बात कह रहा हूं मुझे बताइए, क्या ये बातें सच नहीं है? तो आप लोगों ने, आप फिर भी आज इन लोगों को इसका सवाल नहीं, इनका गिरेबान पकड़िए, इनको कहिए भाई तुम लोगों ने क्यों ये हमारे साथ धोखा किया? तुम ही तो हमारे चौकीदार बने बैठे थे। गर्ज मतलब है जनाब, यहाँ चौधरी साहब ने कहा अखरोट के बारे में, ज़रूर क्यों नहीं, वॉलनट ग्रेडिंग और हलिंग और स्टोरेज लगने चाहिए, नाशपाती के लिए लगना चाहिए ताकि एक ही बार में नाशपाती ना जाए, अखरोट के लिए देखा जाए। ये तो कहते हैं हम इतने बड़े लीडर हैं हिंदुस्तान के, इन्होंने क्यों नहीं कभी बात की कि ये जो कैलिफोर्निया से बाद अखरोट लाते हो उस पर ड्यूटी और बढ़ाओ? क्या इनको कभी ये एहसास नहीं था? यहाँ मोरा पावर हाउस की बात हुई, बिल्कुल जायज़ बात है। अभी मुझे ये गवर्नर इंतजामिया ने फिर रोक दिया। हमारे एक चीफ सेक्रेटरी थे, पता नहीं वो क्या उनके जहन में क्या था कि साहब नहीं बनना नहीं चाहिए। क्यों नहीं बनना चाहिए? 10 मेगावाट बन रहा था, मामूली सा पैसा खर्चा हो रहा था। मैं आज वादा करता हूं अल्लाह के फजल से जिस वक्त आपकी पार्टी की हुकूमत आएगी मोरा पावर हाउस जरूर बनेगा, और जो बिजली मोरा पावर हाउस से बनेगी वो उड़ी के लिए मखसूस होगी। वो 10 मेगावाट का बनेगा और आपके लिए बनेगा। आपके बच्चों को क्यों नहीं रिजर्वेशन होगी? बिल्कुल आपके बच्चों के लिए रिजर्वेशन होनी चाहिए। ये बॉर्डर के लोग हैं, इनको सबसे पहले आपकी बच्चियां पढ़ी लिखी हुई हैं, हम नहीं कहते हैं। आज मैं यहां से कुछ चीजें आपको बताना चाहता हूं। टस से मस एडमिनिस्ट्रेशन नहीं हो रही है। 40% स्कूलों में यहां हेडमास्टर नहीं, 40% स्कूलों में। यहां एक बुखारी साहब, हमारे मुनीर बुखारी, कहां हैं आप हैं यहां? दनी सईदा में आ गया आपको। 2 साल से हम कह रहे हैं इस इंतजामिया को, और गवर्नर साहब कह रहे हैं मैं तो हर चीज कर रहा हूं। गवर्नर साहब सुनिए, 2 साल से मैं आपके डायरेक्टर को कह रहा हूं कि इनको भेजो। यहाँ 30% उड़ी में स्कूलों में हेडमास्टर नहीं है। क्या आप पढ़ाई नहीं देना चाहते हो इन लोगों को? कैसे ये लोग? यहाँ अस्पतालों में डॉक्टर नहीं, PHC तो बने हैं, डॉक्टर आपने नहीं रखे। और जो उड़ी के नाम पे डॉक्टर बने हैं, कोटा पे बने हैं, एक्चुअल लाइन ऑफ कंट्रोल पे बने, बजूम से कलम ऑर्डर निकालिए, उनको वापस भेजिए, उड़ी वालों की खिदमत करेंगे। कोटा यहां का हो, इस कोटे पे सिलेक्शन हुई हो, लेकिन खिदमत उड़ी वालों की नहीं, तो ये मंजूर नहीं होगा।
مجھے نہیں لگتا ہے ایسی سیاست آپ کو بھی منظور ہونی چاہیے. پی ایم جی ایس وائی کا ایس ڈی ایم صاحب ہمارے یہاں بیٹھے ہیں, بڑے اچھے. بھائی صاحب پیسے تو دے دو لوگوں کو, پیسے آئے ہوئے ہیں, زمینیں ان لوگوں نے چھوڑی ہوئی ہیں, کیوں نہیں پیسے دے رہے ہو؟ اگر آپ کو لگتا ہے اس میں کوئی چوری ہے, انکوائری کر لو. روز ہمیں کہا جاتا ہے نہیں جناب 2019 کے بعد تو اب نیا یہاں, وہ تو جو انڈنٹ آئے تھے وہ تو اسٹیٹ کے تھے, اب یو ٹی ہے. کتنی بار کلیریفائی کراؤ گے؟ کیا چیز کلیریفائی کراؤ گے؟ کیا فرق پڑتا ہے؟ زمین تو وہی ہے, اس میں تو کوئی چیز بدلی نہیں. وہ یو ٹی کی زمین ہے یا اسٹیٹ کی زمین ہے, تو آپ کیوں روڑا اڑکا رہے ہو؟ جس افسر کو نوکری نہیں کرنی ہے اس کو چاہیے گھر بیٹھنا, لوگوں کی خدمت کرے. یہ کوئی خدمت کرنے کا طریقہ تھوڑا ہی ہے کہ آپ کہتے ہو نہیں جناب. مجھے یہ بھی معلوم ہے بالکل اللہ کے فضل سے وہ آنےسٹ افسر ہے. میں نہیں یہ کہتا ہوں کہ وہ کوئی اللہ تعالیٰ نجات دے کے کوئی بددیانت افسر ہے, لیکن جو خدمت نہیں لوگوں کو کہہ رہے کہ میرے لوگ تو سفر کر رہے ہیں نا. چاہے وہ علاقہ ہے, کمل کوٹ کا علاقہ ہے, چاہے دوسرا علاقہ ہے. پی ایم جی ایس وائی میں کتنی جگہ پہ ہم نہیں کہتے ہیں کہ آج ہمیں بھی معلوم ہے نہیں جی. کچھ علاقوں میں کل دیکھ رہا تھا گوالٹا کے لیے, کل یا وہ چیف انجینئر صاحبہ آئی تھی. میں خوش ہوں کہ انہوں نے اعلان کر دیا کہ وہ راستہ ہم ٹھیک کریں گے. 2014 سے تھا. شریف و نفس افسر ہے, اچھی ہے, آئی یہاں راستہ تو بنے. لیکن یہاں کے سیاسی لیڈر جو آپ کے منسٹر بھی رہے, پھر ایم پی بھی رہے, پھر اور دوسرا آیا وہ بھی منسٹر رہا, ان کو یہ پریشانی کیوں نہیں؟ ان کو ایک پریشانی کھا رہی ہے ایک صاحب کو کہ کتنی گاڑیاں چلی, کتنی گاڑیاں الطاف بخاری کے پاس ہے. کوئی ٹرانسپورٹ میں لگ جاؤ, پھر وہاں چودھری بن جاؤ گے تو وہاں گنتے رہو گے کتنی گاڑیاں بن گئی. تو گھر سے مطلب ہے جناب, تھوڑا سا آپ بھی سوچئے, ایک بدلاؤ کی طرف آئیے, اور اللہ کے فضل سے ان کو دکھائیں گے کہ اوڑی کی ترقی کیسے ہوتی ہے ایک عام آدمی سے, ایک اس آدمی سے جس کا سیاست کے ساتھ دور دور تک تعلق نہیں. کیوں خدمت گار کے لیے یہ ضروری نہیں کہ وہ سیاستدان ہو. میں اپنی جماعت کے سبھی جو قائدین یہاں آئے ہیں, جو آگے بیٹھے ہیں, کچھ وہاں پیچھے بیٹھے ہیں, سب لوگوں کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. اہل نامبلا کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں, سجاد کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں, اور ہمارے دوسرے ساتھی جو میں انڈیویجولی اگر نام لوں گا تو پھر شاید مجھے شام تک سب کے نام ہی لینے. مجھے ایک ایک کا معلوم ہے جس نے یہاں پچھلے 8 دن سے خدمت کی. اور ایک چیز میں بتاؤں گا, مجھے بڑی خوشی ہوئی, میں نے 2 4 5 دن پہلے سنا کہ آپ کا کوئی روڈ یہاں نامبلا سی کا تھا, اور آپ لوگوں نے حل شری میں بنایا, کسی نے زمین اس کے لیے چھوڑی. اس گھر کو بھی مبارکباد جس گھر نے لوگوں کے لیے زمین چھوڑی, اور ان لوگوں کو بھی مبارکباد. یہی جذبہ تو ہم میں آگے چلنا چاہیے, اسی سے آپ سیاست کو ہرا سکتے ہو, ورنہ یہ سیاستدان آپ کو اس میں بھی بانٹیں گے. ان کے لیے کوئی ضروری نہیں ہے کہ آپ کے روڈ بنے, ان کے لیے ان کی سیاست چلنی چاہیے, ان کی روٹیاں سیکھنی چاہیے. مجھے بڑی خوشی ہے, میں آپ لوگوں کو مبارکباد دیتا ہوں, اور اس سے مجھے روشنی کی کرم لگتی ہے کہ نامبلا سے ہی بدلاؤ اٹھے گا, اور ضرور اٹھے گا انشاءاللہ. شکریہ, والسلام.